अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि ताला वबरकातुह। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद, व अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। आज इंशाअल्लाह तबारक व ताला दर्स फैज़ुल अदब का दर्स नंबर 4 हम मुकम्मल करेंगे। आज के दर्स में हम इसमें मफ़ऊल के बारे में जानेंगे कि इसमें मफ़ऊल कहते किसे हैं और इसमें मफ़ऊल अमल किस तरह करता है और इसमें मफ़ऊल के अमल करने की शराइत क्या क्या हैं। तो आइए देखते हैं। इसमें मफ़ऊल जो इसमें मुश्तक़ ऐसी ज़ात पर दलालत करे जिस पर फ़ेल वाक़े हो। इसमें मफ़ऊल किसे कहते हैं? वह इसमें मुश्तक़ है जो ऐसी ज़ात पर दलालत करे जिस पर फ़ेल वाक़े हो, उसको इसमें मफ़ऊल कहते हैं। जैसे मज़रूबुन, जैसे मज़रूबुन, जैसे मज़रूबुन। यह अमल क्या करता है? इसको भी मैंने लिख दिया शॉर्टकट में। इसमें मफ़ऊल फ़ेल मजहूल की तरह अमल करता है, यानी फ़ेल मजहूल जिस तरह अपने बाद नाइब फ़ाइल का तकाज़ा करता है, इसी तरह इसमें मफ़ऊल भी अपने बाद नाइब फ़ाइल को चाहेगा। लेकिन यह अमल करेगा कब? हर जगह नहीं अमल करेगा। कहते हैं अगर इसमें मफ़ऊल पर अलिफ लाम ना हो, ठीक, अलिफ लाम अगर है तब तो फिर वो मुतलकन अमल करेगा बगैर किसी शर्त के। लेकिन अगर अलिफ लाम ना हो तो इसमें मफ़ऊल के अमल की शर्तें वही हैं जो इसमें फ़ाइल की हैं। अब आप सवाल करोगे इसमें फ़ाइल की शर्तें क्या क्या हैं? तो जो लोग गुज़िश्ता सबक समाअत कर चुके हैं, यानी देख चुके हैं दर्स नंबर 3, उन्हें तो मालूम है, और अगर भूल गए हो तो फिर से देख लो। जब वहाँ पर आप देख लोगे तो इंशाअल्लाह जब समझ जाओगे तो वही शर्तें इनके लिए भी है, यानी मुब्तदा के बाद उसकी खबर बने, ठीक है, मौसूफ के बाद सिफत, या ज़ुलहाल के बाद हाल वाक़े हो, इसमें मौसूल के बाद सिला। तो वो उसको समझने के लिए आप गुज़िश्ता वीडियो ज़रूर देखें। अब आइए बिला ताख़ीर हम सबक को शुरू करते हैं। अल कलामु सवाबुन तक हम पढ़ चुके थे, तर्जुमा भी कर चुके थे और तरकीब भी कर चुके थे। आज उसके आगे हम पढ़ेंगे। तो देखिए इस सबक में एक कलिमा आता है अलमाऊ, जिसका माना है पानी, जमा मियाहुन। अल-खुब्ज़ु माना रोटी, जमा अखबाजुन। और आता है हसीरुन माना चटाई, जमा हुसुरुन। और अश्शैउ इसका माना होता है चीज़, जमा अशियाउन। अलमाऊ माना पानी, अलक़ाअदतु माना चारपाई, अलखुब्ज़ु माना रोटी, अलमिनशफु माना तौलिया रुमाल, अशमसियतु माना छतरी, बाइतुन माना बासी, ये इसमें फ़ाइल है। हमीमुन माना गरम, ये सिफ़ते मुशब्बा है। अल अरुज़ु माना चावल, अल हसनुन, हसनुन ये भी सिफ़ते मुशब्बा है, इसका माना अच्छा। अशैउ माना चीज़, तरियुन माना ताज़ा, ये भी सिफ़ते मुशब्बा है। जय्यदुन माने उम्दा, बेहतर, जदीदुन नया, सिफ़ते मुशब्बा, तवीलुन लंबा, सिफ़ते मुशब्बा। अल हसीरु चटाई, बारिदुन ठंडा, रदियुन खराब, मुअब्बदुन पुख्ता, अश्शारिउ सड़क, जमा इसके आएगी शवारिग। अलमाउ बारिदुन पानी ठंडा है। अलमिनशफु तवीलुन तौलिया लंबा है। अलखुब्ज़ु तरियुन रोटी ताज़ा है। अश्शैउ हसनुन चीज़ अच्छी है। अशम्स क्या है? अशमसियतु जय्यदतुन छतरी उम्दा है। अल अरुज़ु जदीदुन चावल नया है। अलक़ाअदतु हसनतुन चारपाई अच्छी है। अलखुब्ज़ु बाइतुन रोटी बासी है। अलमाउ हमीमुन पानी गर्म है। अलहसीरु मबसूतुन चटाई बिछी है। अलमिनशफु जदीदुन तौलिया नया है। अलक़ाअदतु मौज़ूअतुन चारपाई बिछी है।
الخبز ردی روٹی خراب ہے، الشارع معبد سڑک پختہ ہے۔ اب ہم ترکیب کرنے لگے ہیں، تو جو رول میں نے بتایا ہے اس کو اپنے ذہن میں رکھیں، اس کے بعد میں پھر ترکیب سماعت کریں۔ پہلا جملہ آتا ہے الماء بارد، تو میں نے بتایا تھا پہلا معرفہ دوسرا نکرہ اکثر مبتدا اور خبر کی ترکیب ہوگی، تو دونوں مرفوع ہوں گے۔ الماء بارد، الماء بنایا میں نے اس کو مبتدا، بارد یہ ہے اسم فاعل، اسم فاعل ہے اور مبتدا کے بعد ہے، تو اس کی ترکیب کریں گے۔ اس کے بارے میں بتایا گیا تھا کہ اسم فاعل کے بعد اگر کوئی ایسا اسم ہو، اسم ظاہر ہو جو اس کا فاعل بن سکے تو اسی کو اس کا فاعل بنا دیں گے، ورنہ اس کے اندر جو ضمیر ہے وہی اس کا فاعل بنے گی۔ تو یہاں تو کوئی اسم ہے نہیں، تو کہیں گے باردن اسم فاعل، اس میں ہوا ضمیر پوشیدہ فاعل، اسم فاعل اپنے فاعل سے مل کر شبہ جملہ اسمیہ ہو کر کے خبر، مبتدا اپنی خبر سے مل کر جملہ اسمیہ خبریہ ہوا۔ المنشف طویل، المنشف معرفہ، طویل نکرہ مبتدا خبر، المنشف مبتدا، طویل یہ ہے صفت مشبہ، اس میں ہوا کی ضمیر پوشیدہ فاعل، اسم فاعل صفت مشبہ اپنے فاعل سے مل کر شبہ جملہ اسمیہ ہو کر کے خبر، مبتدا اپنی خبر سے مل کر جملہ اسمیہ خبریہ ہوا۔ الخبز طری، الخبز معرفہ، طری نکرہ مبتدا خبر، الخبز مبتدا، طری بترکیب سابق، جس طرح اوپر ترکیب ہوئی نہیں اسی طرح اس کی ہوگی، صفت مشبہ ہوا کی ضمیر مل ملا کے یہ خبر، مبتدا اپنی خبر سے مل کر جملہ اسمیہ خبریہ ہوا۔ الشیء حسن، ترکیب اسی طرح، صحیح، مبتدا اور خبر کی۔ الشمسیۃ جیدۃ، اس کی بھی ترکیب سیم چل رہی ہے، ٹھیک ہے، مبتدا اور خبر، اور یہ جیدۃ صفت مشبہ ہو کر کے خبر۔ الارض طری، الارض طری معرفہ نکرہ مبتدا خبر، ترکیب اقدم وہی ہے، ایک مرتبہ سن لے، الارض مبتدا، طری صفت مشبہ، صیغہ واحد مذکر، اس میں ہوا کی ضمیر پوشیدہ فاعل، صفت مشبہ اپنے فاعل سے مل کر شبہ جملہ اسمیہ ہو کر کے خبر، مبتدا اپنی خبر سے مل کر جملہ اسمیہ خبریہ ہوا۔ القعادۃ حسنۃ، اسی طرح وہ بھی ترکیب ہوگی، القعادۃ معرفہ، حسنۃ نکرہ مبتدا خبر، حسنۃ یہ صفت مشبہ۔ الخبز بائت، الخبز بائت معرفہ نکرہ مبتدا خبر، الخبز مبتدا، بائت اسم فاعل، اس میں ہوا ضمیر مرفوع پوشیدہ اس کا فاعل، اسم فاعل اپنے فاعل سے مل کر شبہ جملہ اسمیہ ہو کر کے خبر، مبتدا اپنی خبر سے مل کر جملہ اسمیہ خبریہ ہوا۔ الماء حمیم، الماء معرفہ ہے اور حمیم نکرہ ہے مبتدا خبر، الماء مبتدا، حمیم یہ صفت مشبہ ہے، اس میں ہوا ضمیر پوشیدہ اس کا فاعل، صفت مشبہ اپنے فاعل سے مل کر شبہ جملہ اسمیہ ہو کر کے خبر، مبتدا اپنی خبر سے مل کر جملہ اسمیہ خبریہ ہوا۔ الحصیر مبسوط، اب آج کا جو میں نے پڑھایا ہے وہ آ گیا، اس میں مفعول آ گیا، تو اس میں مفعول کے بارے میں آپ نے اگر شرطیں پڑھ لی ہے تو آپ کو معلوم ہوگا کہ یہ مبتدا کے بعد ہے اور اس کی خبر بننا ہے، اس میں مفعول یہ کیا ہے، اس کی خبر۔ تو اب کیا کریں گے، کوئی اس میں ظاہر ہے نہیں تو اس کا نائب فاعل کہاں نکالیں گے، اس کے اندر جو ضمیر ہے وہی اس کا نائب فاعل بنے گی۔ تو الحصیر مبتدا، مبسوط اسم مفعول، صیغہ واحد مذکر، اس میں ہوا کہ ضمیر مرفوع پوشیدہ نائب فاعل، کیونکہ یہ عمل کس کا کرتا ہے، اس میں مفعول فعل مجہول کا عمل کرتا ہے، تو فعل مجہول کیا چاہتا ہے، نائب فاعل۔ حصیر مبتدا، مبسوط اسم مفعول، اس میں ہوا کہ ضمیر مرفوع پوشیدہ اس کا نائب فاعل ہے، اس میں مفعول اپنے نائب فاعل سے مل کر شبہ جملہ اسمیہ ہو کر کے خبر، مبتدا اپنی خبر سے مل کر جملہ اسمیہ خبریہ ہوا۔ المنشف جدید، المنشف معرفہ ہے، جدید نکرہ مبتدا خبر، المنشف مبتدا اور جدید صفت مشبہ، صیغہ واحد مذکر، اس میں ہوا کی ضمیر مرفوع پوشیدہ فاعل، اس میں صفت مشبہ اپنے فاعل سے مل کر شبہ جملہ اسمیہ ہو کر کے خبر، مبتدا اپنی خبر سے مل کر جملہ اسمیہ خبریہ ہوا۔ القاعدۃ موضوعۃ، موضوعۃ یہ بھی اس میں مفعول ہے لیکن صیغہ ہے یہ مؤنث کا، تو اب اس میں کون سی ضمیر نکالیں گے، اس میں ہیا کی ضمیر، ٹھیک ہے، ترکیب کریے دیکھیے۔ القاعدۃ مبتدا، موضوعۃ اسم مفعول،
सिगा वाहिद मुअन्नस, इसमें हिया की ज़मीर मरफू पोशीदा उसका नाइब फ़ाइल। इसमें मफ़ऊल अपने नाइब फ़ाइल से मिलकर शिबह जुमला इस्मिया होकर के खबर मुब्तदा अपनी खबर से मिलकर जुमला इस्मिया खबरिया हुआ। अल खुब्ज़ु रदियुन, अल खुब्ज़ु रदियुन, तो मारफा नकिरा मुब्तदा खबर, अल खुब्ज़ु मुब्तदा रदियुन ये सिफ़त मुशब्बा है, तो इसकी भी तरकीब करेंगे। क्या कहेंगे? सिफ़त मुशब्बा, इसमें हुआ ज़मीर उसका फ़ाइल, पोशीदा उसका फ़ाइल, सिफ़त मुशब्बा अपने फ़ाइल से मिलकर शिबह जुमला इस्मिया होकर के खबर मुब्तदा अपनी खबर से मिलकर जुमला इस्मिया खबरिया हुआ। अश्शारिउ मुअब्बदुन, अश्शारिउ मारफा है, मुअब्बदुन नकिरा मुब्तदा खबर। अश्शारिउ को मैंने बनाया मुब्तदा, मुअब्बदुन इसमें मफ़ऊल है। इसमें मफ़ऊल के बारे में आज ही पढ़ें कि इसमें मफ़ऊल फ़ेल मजहूल का अमल करता है, तो इसमें इसको चाहिए नाइब फ़ाइल। और अगर कोई ऐसा इस्म ना हो जो नाइब फ़ाइल बन सके, तो उसके अंदर जो उसकी ज़मीर है वही उसका नाइब फ़ाइल बनेगी और यहाँ अमल करेगा, क्योंकि ये मुब्तदा के बाद है। उसकी शर्तें मैं फिर कह रहा हूँ, अगर आपको याद है तो अच्छी बात है, अगर नहीं मालूम है तो मेरा के सबक नंबर 3 ज़रूर देख लें, ठीक है। अश्शारिउ मुब्तदा मुअब्बदुन इसमें मफ़ऊल सिगा वाहिद मुज़क्कर, इसमें हुआ ज़मीर मरफ़ू पोशीदा उसका नाइब फ़ाइल, और इसमें मफ़ऊल अपने नाइब फ़ाइल से मिलकर शिबह जुमला इस्मिया होकर के खबर मुब्तदा अपनी खबर से मिलकर जुमला इस्मिया खबरिया हुआ। आज का सबक यहीं तक के, आप हमें दुआ में याद रखें, हम आपको दुआ में याद रखते हैं। खुदा हाफिज़।